الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود السلام باوجود بلند الصلاة بابا جی بلند درود و سلام پڑھ والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ اللہ تعالی دی حمد و ثنا تو بعد کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ دے اندر درود و سلام دا نذرانہ پیش کرن تو بعد صدر ذی وقار مہمان خصوصی مہمانان گرامی ذی وقار علماء کرام معزز سامعین کرام رونق محفل صدر محفل پیر طریقت رہبر شریعت حضرت قبلہ پیر سید صغیر حسین شاہ صاحب جل مجدہ اج دی یہ روحانی اور بابرکت محفل پاک ادارہ خدمت اسلام دے زیر اہتمام تاجدار ختم نبوت کانفرنس آپ دے اس علاقے دی جامع مسجد اندر انعقاد پذیر ہے اور میں اپنی خوشبختی سمجھ رہا ہوں اور اپنے برادر اکبر خطیب اسلام حضرت علامہ مولانا قاری صفدر عباس چشتی سیالوی صاحب سلمہ
कॉन्फ्रेंस की कामयाबी ते एडवांस में मुबारकबाद पेश करना और बेहद शुक्रिया अदा करना कि आज उन्होंने तवस्सुल दे नाल जड़ा उलमा दा गुलदस्ता देखन दे अंदर आया, ये मेरी खुशबख्ती है। अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए किराम मेरे सिर दा ताजन, उशाका ने रसूल मेरे सिर दा ताजन, अल्लाह करीम उलमाए अहले सुन्नत दा साया साढ़े सिरां ते तादीर कायम ओदायम फरमाए। और बहुत खुशबख्ती आज साढ़े सारियां दी सही अज की कॉन्फ्रेंस और अज के उनवान के नाल खतीबुल इस्लाम जनाबे कारी सफदर अब्बास सियालू साहब ने सही वफा की थी। किस अंदाज नाल कि एक ऐसी हस्ती नू मदऊ फरमाया इस कॉन्फ्रेंस के अंदर कि जेड़े तहरीके खत्मे नबुवत खुद मुजाहिद ने, इमाम उल खुतबा मंजूर नजर शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन पीर तरीकत रहबर शरीयत हुजूर किबला पीर अबू ताहिर मोहम्मद अब्दुल अजीज चिश्ती साहेब जिल्ला मजदूम, और शायद बल्कि यकीनन तुसी आज एक वली की जियारत करने वाले हो। अल्हम्दुलिल्लाह सारी जिंदगी करीम आका अली सलातो व सलाम की नात पढ़दे हैं और मिंबर और मुसल्ले दा चौकीदारा करदे हैं गुजरी है। करीम आका अली सलातो व सलाम सरकार जनाजा पढ़ाने लगे, शख्स दा तो सहाबा ने अर्ज की आका कलमा पढ़न तो बाद इस शख्स ने एक भी चंगा अमल नहीं किया, तो फरमाया है कोई एदे अच्छे अमल का सबूत देने वाला। तो सियाबी ने अर्ज की आका एक दफा लश्करे इस्लाम किसी जगह ते पड़ाव किया, लश्करे इस्लाम ने सारा लश्कर सुता सी, ए लश्करे इस्लाम का चौकीदारा पिया करता सी, तो सरकार ने फरमाया सहाबा सुन लो। और करीम आका अली सलातो व सलाम मस्जिद के करीब खड़े हो गए, फरमाया मदीने च रहने वाले लोग ते तेनू जहन्नमी पे कहंदे सन, लेकिन सुन ले मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी इस जुबान के अंदरों के सारा लश्कर इस्लाम सुता सी, तू मेरे गुलामा दा चौकीदारा करदा रहे, हुन तेनू जहन्नमी तो जन्नती बना दिता गया है। तो मैं अर्ज करना चाह रहा जेड़ा लश्करे इस्लाम का एक लम्हा, लश्करे इस्लाम का एक लम्हा चौकीदारा करे प्यारा दवे जन्नती है, ते जिन्हें अख खोली है 100 साल के करीब होना ले ते पूरी जिंदगी कुरान पढ़द्या ते मुस्तफा का फरमान पढ़द्या गुजर गई हो वली क्यों। मौजूदगी के अंदर खिताब वास्ते नहीं, मैं ते एक तालिब इल्म अदना जे तालिब इल्म होने की हैसियत नाल हाजिर हाँ, सिर्फ मैं ये अर्ज करना चाहना ऐ इलेक्शन गुजर के गया है, हर बंदे ने अपनी हिम्मत के मुताबिक इलेक्शन किरदार अदा किया, लेकिन अफसोस कि जो नामूसे रिसालत करीम आका अली सलातो सलाम की अजमत का नारा बुलंद होता, हर बंदा अपनी मर्जी नाल जवाब देता है, असी अपनी मर्जी नाल जीन वाले नहीं, असी ते करीम आका अली सलातो व सलाम दे मुहब्बत विच मरन वाले आ और जीन वाले आ। और याद रखिया जे साडे सुनिया दी आन भी या रसूल अल्लाह, साडी जान भी या रसूल अल्लाह, साडी पहचान भी या रसूल अल्लाह। हुण मैं नारा मारना
जेड़ा सुन्नी बैठा है ना वो जवाब दिया जे बाकी रहन दे जे नारे रिसालत नारे रिसालत कोई गल नहीं याद रखो असी सुन्नी खांदे भी या रसूल अल्लाह दा सदका असी पींदे भी या रसूल अल्लाह दा सदका असी जींदे भी या रसूल अल्लाह दा सदका अल्लाह दी इज्जत जलाल दी कसम उठा के कहना खुदा दी कसम सुन्नी है यो जदो या रसूल अल्लाह दा नारा जाए अपना तन मन वार के जवाब दिया करो ए या रसूल अल्लाह ने दुनिया में साडा बेड़ा पार करना है आखिरत में भी ऐसे नारे ने साडा बेड़ा पार खुदा दी कसम उठा के कहना सुनियो अपने मुकद्दरा ते नाज कीता करो कि अल्लाह ने सानू सुनिया दे घर पैदा कीता जिन्हों फखर है वो बोले बाकी शर्मिंदगी नाल ध्यान थले कर लो यार डट सानू अल्लाह ने सुनिया दे घर पैदा कीता है जे ना कोई और किधरे मामला हो जांदा इत्थे भी छित्तर सन ते अगे भी सन सानू सुनिया दे घर पैदा कीता और सुन्नी होना कोई छोटी गल नहीं सुन्नी होना कोई छोटी गल नहीं बहुत बड़ा एजाज है अल्लामा रमजान सैलवी साहब बहुत बड़ा एजाज है अल्लाह दी इज्जत और जलाल दी कसम उठा के कहना साडे असलाफ उलमा असलाफ ने सारी जिंदगी एक ही दर्स दिते केड़ा दिल दे कन्ना नाल सुनना और दिल दी तख्ती ते नोट कर लेना साडे असलाफ ने सारी जिंदगी सानू एक ही दर्स दिता है केड़ा के जन्नती बनना ते सुन्नी बन जा जन्नती बनना ते बोलो या जेड़ा सुन्नी हो बोलिया करो जन्नती बनना ते ए गल पक्की कोई मौलवी दे नाल बोलना वाजब भी कोई नहीं लेकिन अफसोस वाली गल है बार बड़ा हाथ खड़ा करके आंदे हो जनाब असीं तुहाडे नाल ना ते बंदा पाक होके पाकां दी महफल च बैठा होवे जगह भी पाक होवे महफल भी पाक होवे आप भी बंदा पाक होवे ते मस्जिद च बंदा हाथ खड़ा करके डंडी मारे गल चंगी ते नहीं ना उथे बंदा बाहर आंदा जी मैं तुहाडे नाल ते जे आका दी अदमत ते हाथ पर बुलंद करके कह देवे के सोनिया मैं तेरा गुलाम हां ते फिर केड़ी आखर आ जाएगी याद रखो अगर जनती सुन्नी जनती बनने ते सुन्नी बन जाओ अजरूए कुरान पेश करवा जनती बनना डर होंगे जेड़ा डरदा होना बोले बाकी बोलो जनती बनना ते सुन्नी बन जाओ ए हां मैं चिश्ती लेकिन तमाम सलासल दे बुजुर्गान दीन दे जोड़े मेरे सिर दे ताजन ए सवाल किसे ने कीता हजूर मुजद्दद पाक حضور مجدد پاک مجدد الف ثانی حضرت شیخ احمد سرحندی فاروقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دی خدمت کسی نے سوال کیتا حضور کیا جنتی بنن واسطے سنی ہونا ضروری ہے جنتی بنن واسطے سنی ہونا ضروری ہے آپ نے فرمایا ہاں ہاں हाँ हाँ जन्नती बनन वास्ते सुन्नी होना जरूरी है अर्ज की हजूर वजह की है फरमाया वजह है हर जमात दे अंदर कितने ना कितने गद्दारी पाई जाती है कोई सिहाबा नाल गद्दारी कर रहा है कोई आले पाक नाल गद्दारी कर रहा है कोई औलिया अल्लाह दी शान बकवास कर रहा है लेकिन सुन्नी ऐसे दीवाने ने अगर कुत्ते दी निस्बत मदीने नाल हो जाए सुन्नी होती है तुम्हारे तुम भी सलाम करने वास्ते तल पे मेरे आका दे देश के नाल है میں بات عرض کر رہے ہیں الحمدللہ اگر کتے دی نسبت پھر چلیے تاجدار سیال شریف حضور شیخ الاسلام والمسلمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ
आपने देखा कि बंदा मदीने पाक जा रहा है, कफन लपेट के ना आपने उन्हें दिता, फरमाया ले जा तो मदीने की गलियां च बिछा दे। एक गल सिर्फ इश्क वाले वास्ते, जेड़े अकल दा तरक्कल ला के बैठे उन्हें वास्ते नहीं। आपने फरमाया ले जा तो मदीने की गलियां च बिछा दे, हाथ बन के खलोवी। हजूर हाथ ओदो बन के खलोई दे जदों किसे बा अदब किसे साहेब ने आना होवे। फरमाया हाथ बन के खलोमी मेरे आका दी देश दी गली दा कुत्ता भी साडे वास्ते साहेबे तराम। और जदों मदीना पाक दी गली दे कुत्ते दे पैरा दा निशान इस कफन ते लग जाए, फरमाया नू अदब नाल लपेटी, कुत्ते दे पैरा दे नाल लगी मट्टी दा जर्रा जेड़ा कफन ते लग गया, दोबारा जमीन ते डिगना भी बेअदबी है। दोबारा जमीन ते ना आए जिस वक्त कफन लपेट के मुख्तसर हजूर शेख उल इस्लाम वल मुस्लिमीन रजी अल्लाह तआला अन्हु दी बारगाह के अंदर पेश किया गया। हजूर कफन जो आपने हुक्म फरमाया सी, हजूर मैं हाजिर हां, आपने फरमाया ओ बिरादरी वालों सुन लो, जब कमरुद्दीन दुनिया को जाए एक कफन मेरे वजूद के गिर्द लपेट देना, हजूर और भी कफन मिल जाएंगे, कपड़ा और भी मिल जाएगा। फरमाया करोड़ों का कपड़ा भी आ जाए, पूरे जहान का आला तो आला कपड़ा इकट्ठा कर लिया, लेकिन अल्लाह की कसम इस कपड़े का सानी कोई नहीं जेड़ा मदीने। आपने फरम पीर सियाल पीर तवज्जो, आपने फरमाया ले जाओ, जिस वक्त आपकी खिदमत पेश कीता ना तो फरमाया संभाल के रखो। जुमले सुनने ना दिन मेहरबानी, फरमाया जब मैं कमरुद्दीन दुनिया तो चला जाऊं ए मेरे वजूद दे गिर्द लपेट देना। हजूर हिकमत की है, फरमाया जब कबर च जाऊंगा ना तो मुनकर नकीर पूछेंगे की लैके आया, वक्त दे शेख उल इस्लाम दा कीदा तको। तवज्जो, आपने फरमाया मुनकर नकीर पूछेंगे कमरुद्दीन की लैके आया, आखांगा होर ते पल्ले कुछ नहीं, ए वेखो होर पल्ले कुछ नहीं, ए वेखो खाली हाथ नहीं आया, अपने आका दी गली देश दी गली दे कुत्ते दे पैरां दी मोर लवा के आंदा पिया खाली हाथ वापस। इश्क कर दाए अपनी मर्जी दे कम नायरा कम नायरा खुदा लखुरा वे खुदा वो जिथे चावे झुका देवे आशक दा सर नाए काबा ओ जिथे चावे झुका देवे आशक दा सर नाए काबा ते ना ओ जिथे चावे झुका देवे आशक दा सर
नाए काबा तेरा खोना तुसी वेख बड़ी आखो करबला वेखदा जिथे जावे झुका दे आशक दा सर नाए काबा ते और जिथे जावे झुका दे में आशक दा सर लाए काबा ते ना करबला वेखदा नानी ना बन दिए ला दुखड़े सुनाया बल दिए सोनिया महबूबा गल तेरे बनाया बन दिए जिथे चावे झुका दे आशक दा सर लाए काबा ते ना करबला वेखदा ना नीर वगाया ना ना नीर ना नीर वगाया बन दिए ना दुखड़े सुनाया बल दिए अल्लाह दिया सोने सोने महबूबा गल तेरे तेरे बनाया गल तेरे तेरे गल तेरे बनाया बन दिए जिथे चावे झुका दे आशक दा सर नाए काबा ते ना करीमा काले सलातो सलाम दे दौर दे अंदर जदो मुसलमा कज़्ज़ाब ने नबुवत दा इस लाइन ने दावा कीता मेरे आका ने फरमाया कचहरी लाई सरकार ने फरमाया है कोई जेड़ा मेरा पैगाम मेरा रुका इदे तक लैके जाए इस लाइन तक लैके जाए एक गरीब अडिया चुक चुक प्याया खे सोने मेरी ड्यूटी ला कमली वाले आ मेरी ड्यूटी ला दो सरकार ने फरमाया करीबा मेरे आका ने फरमाया करीबा जिन वेले नेड़े होया मेरे आका ने फरमाया तेनू उथे कुछ हो गया तेरे बच्चों का की बनेगा बीवी का की बनेगा अहले खाना का की बनेगा अर्ज की सोनिया मेरे पाल भी तेरे ते कुर्बान मेरा माल रो के आ कुर्बान दिलो जान क्या चीज हमारी है कुर्बान दिलो जान क्या चीज हमारी है या रसूल अल्लाह ये दिल भी तुम्हारा है या जान भी जी
जिदा अकीदा के जान आका दी हाथ खड़ा करे जो बुजुर्गों नूं कढ के मेरे बुजुर्गों का बैठना वैसे ही बाईस बरकत है। ईमानदारी नाल सिर्फ इन्ना ही पढ़ना है ये तुम्हारा है ये दिल भी आखो ना ये तो कोई गल नहीं के बोलन लंगर ते टेल ते बोलन लग्या नेल बुजुर्गां मेरे बुजुर्गां दा बैठना वैसे ही भाई से बरकत ये दिल भी अल्लाह अल्लाह ये दिल भी ओना जोर लाओ जितनी आका नाल मुहब्बत वध नहीं लानो मते तकलीफ ना बन जाए ये दिल भी पढ़ो ईमानदारी दे नाल ये दिल भी तुम्हारा है जा भी तुम्हारी है। जिने वेले मेरे आका ने फरमा ले रुका ले जा जिने वेले रुका ले के पहुंचया मुसलमान करके रुका पड़िया रुके नु ठप के कहन लगा ए ते तेरे नबी दा फरमान तेरा की इरादा रुके ते लिखिया अंतल कज़्ज़ाब तू झूठा रुके ते लिखिया कहन लगा नहीं ना सुन ले मेरे आका ने एक बारी फरमाया तू झूठा जब तक सावा विच शान हर सानल इयो ही आखांगा तू झूठा झूठा उन्हें क्या बाज आ जा वरना मैं तेनू सख्त सजा देंगा उन्हें क्या एदा सौदा करके आया एदा सौदा करके आया ये दिल भी तुम्हारा है जाबी मुसलमान कह लगा सज्जा हाथ उतार दियो उतार दिता इको कट रहा मेहरबानी मुसलमान कह लगा दाया बाजू उतारो उतारिया आशक फिर बोलिया झूठा उन्हें क्या पाया मी उतार दियो सज्जे खपे तो में हाथ उतार लेते मुसलमान कह लगा हुन भी बाज आ जा वरना तेरी जुबान उतार देंगा जुबान कट देंगा आशक कह लगा लेना तू ए भी अदुमा के वेख ले जड़े दले आशक दी जुबान कटी जुबान दे विचों जड़ा खून निकलिया जमीन ते डिग गया ओ दे ते भी लिखिया गया अंतल कज़्ज़ाब तू झूठा है झूठा है झूठा है आशक क्या लगा अकल ते आया नया तू मेरा की मामी कर दे मेरे रेजे रेजे दे विचो यो आवाज आएगी तू झूठा ये दिल भी तुम्हारा है ये जा भी नारे तक भी सादात पाक तशरीफ ले आए
دل دی عطا گرائیاں نال خوش آمدید کہنا. میں آخری لفظاں دی طرف چلنا. حضور قبلہ چیز صاحب تشریف لے آ رہے ہیں بس, اور سادات پاک تشریف لے آئے تو مینوں حضور شیخ الاسلام دے زبان مبارک تو نکلے جملے یاد. علامہ افتخار الحسن نوری صاحب آپ شریف لیاؤ, اسٹیج دی زینت بنو. تو میں بات عرض کر رہا ہوں, حضور شیخ الاسلام دے کول سید زادے تشریف لے آئے. سیدادے تشریف لے آئے تو آپ نو چونکہ علم وچ نہیں سی کہ کون ہے, علم وچ نہیں سی کہ کون ہے, تے آپ نے پتہ کس طرح فرمایا, فرمایا تساں کون ہو, شہادت دی انگلی نال اشارہ کیتا. تو سادات نے حضور دی خدمت, حضور میں سیدزادہ, آپ نے ایسے طرح ہی انگلی واپس لے آندی, توجہ ہے, زمین تے رکھی اینو رگڑیا, خون جاری ہو گیا, تے آپ نے انگلی نال خطاب فرمایا, مخاطب ہو کے فرمان لگے تیری اتنی جرت کہ تو میرے آقا دی آ لگے اٹھ جائے. لیکن افسوس کہ آج جس بندے نو لاہوروں جتیاں پیندیاں نو گجرہ نے چاہ کے لیبل لوا لیندا, میں شاہ میں سیدہ. لیکن میں ایک بات ضرور کرنا, میں کہنا حیا کر, آل رسول دا لیبل لا کے جہنمی نہ بن, آل پاک دا لیبل لا کے جہنمی نہ بن, بلکہ کسے سیدزادے دی غلامی کر کے جنتی بننے دی کوشش کریا. سنی والا نعرہ مارو, سنی والا, آل پاک دا لیبل لا کے جہنمی نہ بن. اللہ اکبر. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ دا بیٹا, آپ امام پاک دے نال کھیڑ دیا نا, امام پاک نے فرمایا جا جا ساڈے نوکر دیا پترا. فاروق اعظم دے صاحب دادے نے جا کے ابا جان امام حسین نے مینوں نوکر دا پتر رکھیا. پھر صحابی رسول فاروق اعظم رضی اللہ تعالی آپ کھڑے ہوئے, کاغذ تے قلم جیب وچ پایا, فرمایا آ جاؤ. سیدہ دے دروازے تک گئے, ہولی جی دستک دیتی. تو آنا اختلاف سن, تو کہنا اختلاف سن, سیدنا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ دا اے عنوان نہیں. فاروق اعظم نے دستک دیتی, جا کے امام حسین بار تشریف لے آئے تھے. آپ فرمان لگے شہزادے تھوڑے جے علیحدہ ہو کے کوئی گل کرنا چاہ رہے ہیں. امام حسین تشریف لے گئے, فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرمان لگے شہزادیا تسی آکھیا کہ میں تہاڈا نوکر ہاں, جڑا آل پاک کا منن والا وہ بولو یار, باقی رہن دیو. میں سلسلے دے لحاظ نال چشتی ہاں, میں بندہ ذوق والا, تے تہاڈی مہربانی بے ذوقا بندہ جڑا ہے بندہ بیٹھا سرکار دی محفل چو تو بیٹھا ہے جو جیو کوئی امان تن تر گیا ہے تے کہ بولنا نہیں. جتنی آقا نال محبت ہے اندر بار بیٹھا نالے اتنے زور نال کہہ دو سبحان اللہ. آپ نے فرمایا شدا دیا, آپ نے اسی طرح ہی فرمایا کہ عمر ساڈا نوکر ہے, کوئی ہچکچاہٹ نہیں. جی چاچا جان اسی طرح کیا ہے. فاروق اعظم نے دیر نہیں کی تھی, حضور فوراً کاغذ تے قلم کڈیا, فرمایا حضور ذرا لکھ دیو, حضور ذرا لکھ دیو. میرے امام پاک دا بچپن تھی, آپ نے لکھیا عمر ساڈا نوکر, عمر ساڈا نوکر. اے جدوں لکھیا تے فاروق اعظم نے رکا لپیٹیا, سمیٹ کے تے چم کے اکھاں نال لایا, فرمایا سن لو برادری والیو, جدوں عمر دنیا تو چلا جائے ایک قبر وچ لٹان تو بعد رکا محبت اہلِ بیت دیکھو میرے کفن تے رکھ اندر رکھ دینا. جدو منکر نکیر آن گے پوچھن گے عمر کی لے کے آئے ہیں, رکا کڈ کے وکھاواں گا. اے ویکھو خالی ہاتھ نہیں آیا, آل علی دی اولاد دے نوکری دی سند لے کے آ رہے ہیں میں خالی ہاتھ. لیکن افسوس, توجہ, افسوس کا تعصب دیا نا کتاب, اس کے مصطفیٰ دی عینت لا کے قرآن و حدیث دا مطالعہ کر,
تو کہنا فلان کتے فلان کتے اللہ دی عزت و جلال دی قسم اٹھا کے کہنا اس کے مصطفیٰ دی اینک لگا پھر قرآن پڑھ تینو زیر زبر اچ کملی والے دا پیار نظر آئے گا آقا دی محبت نظر آئے گی سرکار دا پیار اور پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دا پیار حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سرکار دی بارگاہ اچ کھڑے تے پنڈلی تو کپڑا ہٹیا پنڈلی تو کپڑا ہٹیا تے آپ کمزور سن درا پنڈلی بھی کمزور سی سیابا دا آسا نکل گیا سیابہ دا آسا نکل گیا سرکار نے فرمایا کیوں ہنس دیو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا در عبداللہ ابن مسعود دی پنڈلی تے تکو کتنی کمزور ہے میرے آقا نے فرمایا صحابہ پھر عبداللہ ابن مسعود دی پنڈلی دی شان دس دیو مہربانی ہے بولن دا کوئی خرچہ نہیں شان دس دیا جی آقا سونیا حکم ہوئے فرمایا روزے حشر ترکڑ اچ ایک پاسے اوہد پہاڑ ہوئے ایک پاسے عبداللہ ابن مسعود دی پنڈلی ہوئے فرمایا عشق دی وجہ تو میرے نال محبت اور نسبت دی وجہ تو اوہد پہاڑ دا وزن کٹ جائے گا عبداللہ ابن مسعود دی پنڈلی دا وزن زیادہ ہوگا اور اے عبداللہ ابن مسعود سرکار نے فرمایا میری امت دا استاد ہے اور میں ای بات خصوصاً عوامی آلے سنت واسطے تسی توڑ کے گل کر دیں دیں اوہ جی یہ مولویاں جماعتاں بنائیاں نے پڑھنا تے قرآن ہی ہے نا تے جیڑی مرضی مسجد چلے جاؤ تے جس مسجد نو اے کیا گیا کہ اینو ٹاک دیو قرآن مسجدن دراراں کفراں تفریقاں بین المؤمنین سونیا اے مسجد انہاں نے مسلماناں نو مومناں نو ملان واسطے نہیں توڑن واسطے بنائی ہے وہ بھی تے مسجد تسی کہندے پڑھانا تے قرآن ہی ہے لیکن تکو سرکار نے درس کی دیتا ہے کہ قرآن اگر پڑھانا جائے تے کیسے استاد کول پڑھایا جائے اگر تعلیم علم دلانا تو کیسے استاد کو سرکار نے فرمایا عبداللہ ابن مسعود میری امت کا استاد ہے آپ کر دے کی سنجی دی وجہ تو آقا نے مفتی دا استاد ہون دا یہ سند میرے آقا نے دے دی تھی جدو کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے علامہ یونس چشتی صاحب سرکار نے کدھر تشریف لے جانا عبداللہ ابن مسعود نے آقا دے مسلے نو اپنے سینے نال لایا ہونا تکیہ بھی تکیہ مبارک بھی جدو میرے آقا نے تشریف فرما ہونا نلائن پاک اتارنی عبداللہ ابن مسعود نے نلائن پاک اٹھا کے نا سر تے رکھ کے تے ہاتھ بن کے کھلو جانا میرے آقا نے فرمایا سن لو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی امت دے اندر صرف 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 استاد آئی ہوئے گا جڑا محمد دے جوڑے دا حیا کردا ہوئے گا اللہ کریم نے قرآن پاک دے اندر ارشاد فرمایا یوم تبیض وجوہ تسود وجوہ کہ قیامت والے دن کچھ چہرے چمک دے ہون گے کچھ چہرے سیاہ ہو جان گے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اس حدیث دے راوی نے علامہ جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ نے آپ نے لکھا اور کون کون علامہ جلال الدین جنوں جاگ دیاں جنوں جاگ دیاں دس واری نہیں وی واری نہیں پنجاہ واری نہیں جنوں جاگ دیاں کملی والے دی بہتر مرتبہ زیارت نصیب ہوئی آخیا جی نہیں بہتر واری نہیں ہوئی پنجاہ واری ہوئی ہے میں آخیا من تو صحیح پنجاہ واری ہوئی ہے جی بہتر واری نہیں ہوئی میں آخیا من تو صحیح توجہ جنوں جاگ دیاں اینی واری زیارت نصیب ہوئی ہے اس کوئی کولوں لکھیا ہونا اس پڑھ پڑھ لکھیا ہونا
آپ اس حدیث دے راوی ہیں کہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ دی جماعت تشریف فرمان ہے. میرے آقا نے فرمایا صحابہ پتہ ہے او کیڑی جماعت ہے جدا قیامت والے دن چہرہ چمکدا ہوئے گا. ہے ارادہ آقا دا فرمان سنان لگا. سر ہلان تے طاقت زیادہ لگدی ہے, زبان ہلان تے کٹ لگدی ہے. جنہاں نوں اودوں دا شبہ ہے نا وہ بھی سن لو, چپ رہیاں بھی موت آ جانی ہے. کوئی چپ رہیاں دیہڑے ودھ نہیں جانے کہ متے کسے نوں اے ہووے کہ چپ رہیاں متے دیہڑے ودھ جانے. چپ رہیاں موت آئی تے پتہ نہیں کی بننا ہے. تے کملی والے دا ذکر کر دے آ گئی ایتھے بھی رنگ لگ جان کے اگے اللہ بیڑا پار. سرکار نے فرمایا صحابہ سن لو, جڑی جماعت دا چہرہ قیامت والے دن چمکدا ہوئے گا وہ کیڑی جماعت ہے؟ سونے آو کیڑی جماعت ہے؟ فرمایا یوم تبیض وجوہ اہل السنۃ والجماعۃ. فرمایا قیامت والے دن صرف سنیاں دا چہرہ چمکدا نظر آئے گا. اور جڑا سنی او بولے, اور جڑا ٹٹو سنی بیٹھا اندر بار بابا دے بلنکے دے سبحان اللہ. جنہوں مصطفیٰ کریم دے فرمان دے خوشی ہے محبت نال کیا دے میں سبحان اللہ. میں یوم تبیض وجوہ اہل السنۃ والجماعۃ قیامت والے دن سنیا دے چہرے چمک دے ہون گے. وتسود وجوہ اہل البدع, فرمایا بدتیاں دے چہرے تباہ ہو جان گے برباد ہو جان گے. عرض کیتی یا اللہ تیرا لکھ لکھ شکر ہے عاشقاں دے گھر پیدا کیتے. یا اللہ تیرا لکھ لکھ شکر ہے میلاد منان والے گھراں وچ پیدا کیتے. منافقاں دے گھر نہیں پیدا کیتا, مصطفیٰ دے گیت گان والے گھراں وچ پیدا فرما. اللہ اکبر. مولانا عبدالرحمن جامی رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ دے پیر و مرشد حضور خواجہ عبید اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ فرماندے نے مینوں کوئی بہت بڑا پیر آکھے تے اتنی خوشی نہیں ہوندی, مینوں کوئی بہت بڑا عالم دین آکھے تے اتنی خوشی نہیں ہوندی. حضور آپ نوں کس طرح خوشی ہوندی ہے؟ فرمایا جدو مینوں کوئی سنی کہندا ہے. جنوں سنی ہون تے خوشی ہوئی او بولیا جی, جدو مینوں کوئی سنی کہندا ہے پھر مینوں خوشی ہوندی ہے. اور اللہ دی عزت و جلال دی قسم اٹھا کے کہنا سنیاں اپنے بخت تے ناز کرو, جتنے ولی ملے نے سنیاں نہیں ملے. اور ولی ہیں کنے دے؟ اے سنیا جے ایک جملہ کہن لگا مہربانی, اور بڑے لوگ رولا پانا لے نا, لیکن یاد رکھو جنہ دے علی نے انہ دے ولی نے, جنہ دے علی نے انہ دے ولی نے. اور ولایت دی مور لگ دیئے علی دے در تو. علی اجویری بھی سنی. او میں کہ کوئی ایک کی لیا کے بکھا دیو, کوئی ایک کی لاکھ لیا کے بکھا دیو. خدا دی قسم اٹھا کے کہنا تو حضرات محترم, چونکہ میں ختم نبوت دی طرف اس وجہ تو نہیں آیا کہ اساں پڑھے ہیں اور جنہ تکیا ہے کوئی گل کر دے چنگے لگ دیں, کوئی گل کر دے. اور لیکن ایک چیز یاد رکھو, الحمدللہ جب تک سنیاں دا ایک بھی سنی ایک بھی بچہ زندہ ہے نا, الحمدللہ سنی ممبر تے بھی پیرا دیندا رہے گا, مصلے تے بھی پیرا دے. اج کئی لوگ کھاندے بھی ممبر دن تے مصلے دا صدقہ نے, لیکن کھا کے تے بڑا آکڑ کے جواب دین دین کہ اسی نبی پاک دا صدقہ نہیں کھاندے, لیکن الحمدللہ اسی سنی کملی والے دا صدقہ کھانے آ. جڑا کھاندے ہٹ کھڑا کرنا یار, اسی سنی کملی والے دا صدقہ کھانے آ. ایک بندہ کہنے لگا جی میں تے نہیں کھاندا. میں کہ جی کر دے کی ہو؟ آکھے جی منبر تے بیٹھ کے وعدہ نہ مصلی تے کھلو کے نماز پڑھانا. تے کہنے لگا جی داڑھی ویکھ کے نہیں پتہ لگا میں کی کرنا. تے میں کہو تے شاہی قلعے بھی بڑے ہوندے نے, کچھ منہ بھی دس کی کرنا ہے؟ جی منبر تے بیٹھ کے وعدہ نہ مصلی تے کھلو کے نماز پڑھانا. میں کہ یا اللہ تیرا لکھ لکھ شکر ہے پروردگار,
मौला तेरा करोड़ हां शुक्र, तू ऐसे वास्ते अजल तो मिंबर भी मुस्तफा दे नावे ला दिता, मुसल्ला भी कमली वाले दे नावे ला दिता। खुदा नु पता सी कई बद किरदार आणगे जड़े खाण के ते मिंबर दा सदका, पीण के मुसल्ले दा सदका खा के इनकार करणगे। आवाज आई मैं ते नहीं ना भजण देंदा, जड़ा मिंबर ते बैठ के वादा खेगा वो भी सदका कमली वाले दा खाएगा, जड़ा मुसल्ले ते खलो के निमादा पढ़ाएगा वो भी सदका मुस्तफा दा ही खाएगा। आका की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, अगर हो इसमें कमी तो तीन नामकम्मल है। अलैला इल्लल्लाह।